अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ इजाज़ शरीफ और आज का दिन नहायत ही अदब के साथ मनाया जा रहा है क्योंकि आज 11 सितंबर है, यौम वफ़ात कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। आज का दिन एक ऐसे अजीम कायद की याद दिलाता है कि जिसने बड़े सगीर के मुसलमानों को एक नस्बुल ऐन दिया। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वलवला अंगेज़ क़यादत में बड़े सगीर के करोड़ों मुसलमानों की कोशिश से पाकिस्तान वजूद में आया। कायद आज़म क़याम पाकिस्तान के बाद 11 सितंबर 1948 को अपनी वफ़ात तक मुल्क के पहले गवर्नर जनरल रहे। कायद आज़म की वफ़ात के 74 साल बाद उनकी वफ़ात के मौके पर हज़ारों अफराद उनके लहद पर हाज़री शहर शहर में मुनक्किद होने वाली तकरीबात से अमर की गवाही देते हैं कि पाकिस्तानी कौम इनसे आज भी वलवलाना अकीदत रखती है, अकीदत व एहतराम रखती है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बानिए पाकिस्तान हैं। और अब बात करते हैं कुछ इमरान खान की कि शहबाज गिल से वो लोग सिर्फ यही पूछते रहे हैं रिमांड के दरमियान कि इमरान खान साहब खाते क्या हैं। ये बहुत शिकवा रहा है शहबाज गिल साहब को भी कि जी वो मुझसे ये क्यों पूछते हैं रिमांड में। तो मेरे ख्याल में कल लाइव वीडियो में देख लिया होगा कि इमरान खान साहब क्या खाते हैं। वो दरअसल चाय में रोटी डुबो के ज़्यादा पसंद करते हैं। और इमरान खान आहिस्ता आहिस्ता अपनी मंजिल की करीब आते जा रहे हैं और इमरान खान साहब को ज़्यादा पता है कब और किस वक्त क्या करना है। दिन और रात सड़कों पर निकलो, कभी ज़िंदगी में तब्दीली की तारीख ही नहीं पड़ी। इंतशार से कुछ हासिल नहीं होता और शुक्र अदा करें कि इमरान खान इंतशार की तरफ नहीं जा रहे। पीटीआई गुजरांवाला का जलसा जो है, अगर तमाम तर सियासी वाबस्तगी से हटकर बिल्कुल गैर जानबदाराना होकर हकीकत पर मबनी तज्जिया किया जाए तो इस बात में अब कोई दो राय नहीं है कि इमरान खान अवामी ताकत के साथ नाकाबिले तस्खीर हो चुका है। चश्मो फातर से इतने बड़े जलसे और अवाम का जम वफीर इससे कबल कभी नहीं देखा। हाजी साहब इमरान खान को ख़त्म करने की मशक ला हासिल छोड़ दें अब और हकीकी सियासी और जमहूरी अमल को आगे बढ़ने दें। अवाम को एक बार फिर फैसला करने दें, इस बार और अपना लीडर चुनने दें। एक बार हकीकी तौर पर न्यूट्रल होकर तो देखें, फिर आवाम जिसके सर पर ताज रखे वही इस मुल्क का वजीर आज़म बनना चाहिए। यही गुजरांवाला था जहां से पिछली बार जब इमरान खान लॉन्ग मार्च लेकर गुजरा था तो लोगों ने पत्थर मारे थे क्योंकि गुजरांवाला नून लीग का घर समझा जाता था और पीटीआई कोई भी सीट जीत ना पाती थी। और आज यही गुजरांवाला था जहां एजेंसीज की रिपोर्ट के मुताबिक तारीख में पहली बार इतना बड़ा क्राउड इकट्ठा हुआ है और इमरान खान ने अपनी इस सीरीज का कामयाब तरीन जलसा किया है। रिपोर्ट के मुताबिक गुजरांवाला में किसी भी लीडर के जलसे में आज तक इतने लोग जमा नहीं हुए। क्या इमरान खान की तब्दीली आ नहीं चुकी? यही तब्दीली है और यही आवाम चाहती है। अब हुकूमत को और न्यूट्रल को चाहिए कि वो इलेक्शन की तारीख दें और अवाम पे फैसला छोड़ें। ये ज़बरदस्ती की हुकूमत जो अवाम पे मुसल्लत की हुई है इसको ख़त्म करें। अल्लाह करे, मैं ये दुआ नहीं करता कि अल्लाह करे कि इमरान ही आया, हो सकता है कि नवाज शरीफ भी आ सकता है, ये वापस शहबाज शरीफ जरदारी भी आ सकता है, लेकिन एक दफ़ा अवाम पे फैसला छोड़ें फिर देखें आगे होता है क्या। और दूसरी जानिब देखा जाए तो महंगाई इस कदर बढ़ चुकी है और महंगाई का एक और बहुत बड़ा तूफ़ान आने वाला है। तो ये तूफ़ान आवाम से बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो पाएगा क्योंकि इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है
اس وقت ہی عوام مہنگائی کی چکی میں پس پس کر بالکل نک و نک ہو گئی ہے۔ آج رات کو ابھی اس وقت عمران خان صاحب ٹیلی تھون کر رہے ہیں، تو اللہ کرے کہ اتنا پیسہ اکٹھا ہو، اور سب دوستوں سے اور سب دیکھنے والوں سے اپیل ہے کہ اس ٹیلی تھون میں جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکتا ہے سیلاب زدگان کی مدد کے لیے امداد کریں، تاکہ ان کے لیے آسانیاں پیدا ہو سکیں۔ اور اس مہنگائی کے خلاف اب عمران خان صاحب نے بھی اعلان کر دیا ہے کہ ملک بھر میں جو ہے وہ احتجاج کی کال کریں، تاکہ جگہ جگہ ریلیز اور احتجاج کیا جائے، تاکہ مہنگائی کنٹرول کی جا سکے، مزید مت بڑھے۔ اگر اس کو نہ روکا گیا تو یہ بڑھتی سے بڑھتی چلی جائے گی۔ اب آپ دیکھیں کہ مہنگائی اس قدر بڑھ گئی ہے، پوری دنیا میں ہر چیز سستی ہوتی جا رہی ہے۔ وہاں پہ پیٹرول کی قیمت کم ہے، پاکستان میں پیٹرول کی قیمت زیادہ ہے۔ جب عمران خان صاحب پیٹرول کی دیا کرتے تھے اس وقت پیٹرول مہنگا تھا، اور ابھی پیٹرول سستا ہے، تو یہ پیٹرول اس وقت سے بھی مہنگا دے رہے ہیں۔ گھی کی قیمت دیکھ لیں، آٹے کی قیمت آپ دیکھ لیں کس جگہ پہنچ گئی ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ ان سیاستدانوں کی چالیں کہ عوام کے اوپر یہ کس قسم سے اور کس طریقے سے پیسے کماتے ہیں۔ جتنی بھی یہ پارٹیز ہیں ساری بزنس مین ہیں، تو یہ بزنس مین ڈائریکٹ رشوت نہیں لیتے ہیں کہ جی ہم نے کوئی کام دیا اس کی رشوت، یہ کوئی بھی چیز شارٹ کر دیتے ہیں۔ آنے والے وقتوں میں ایجنسیز جو ہیں وہ بتا رہی ہیں کہ گندم ہماری شارٹ ہونے والی ہے۔ اب یہ شارٹ گندم اس وجہ سے نہیں ہونے والی کہ جی سیلاب آیا ہے، اس سے پہلے انہوں نے گندم کی خریداری ہی نہیں کی ہے۔ گندم کی اگر خریداری ٹائم پہ ہو جاتی تو اب یہ شارٹ فال نہ آتا، لیکن اب امید ہے کہ ابھی جو 100-125 روپے کلو آٹا چل رہا ہے، آنے والے وقتوں میں یہ 175-70 سے اوپر جانے کی توقع ہے، اور اس وقت عوام کا کیا حال ہوگا۔ یہ مہنگائی کا طوفان آنے والا ہے، اس سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر ہم لوگوں کو کرنی پڑیں گی، تو جس کے لیے ہمیں اب نکلنا پڑے گا، احتجاج کرنا پڑے گا، ہمارا حق ہمیں مل سکے۔ ابھی کچھ اور ہو نہ ہو، اس وقت ملک ہمارا بہت کرائسس میں جا رہا ہے، آنے والے وقت کا کوئی پتہ نہیں کس طرف جائے۔ تو اس وقت پی ڈی ایم جو ہے وہ یہ اقتدار لے کر پھنس چکی ہے، لیکن ابھی کچھ ہل نہیں پا رہے ہیں کہ کس طرف جائیں، کیا کریں۔ اور سب سے زیادہ آگے سیر فہرست پہ اس وقت نون لیگ ہے، کیونکہ وہ ان کی اکثریت زیادہ ہے، سیٹیں ان کے پاس زیادہ ہیں۔ اب ان کو کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا۔ اگر اب وہ کچھ نہیں کریں گے تو اب عمران خان نے بھی احتجاجی ریلیوں کی کال کر دی ہے مہنگائی کے خلاف، تو جب مہنگائی کے خلاف اب ریلیاں نکلیں گی تو کچھ نہ کچھ حل نکلے گا۔ تو اس کے ساتھ ہی دوستوں مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔